बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ बुशरा सदीकी। आज इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने हम खड़े हुए हैं, और खड़े भी क्यों हैं? अपना जमहूरी हक, हमारा जो मैं आपसे इतने दिनों से वीलॉग में कह रही हूँ, गैर जमहूरिया हो गया। यहाँ पे हमारे फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं। यहाँ सच आप बोल ही नहीं सकते। यहाँ पे वो हालात हैं कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, जो ज़्यादा ताकतवर है बस उसी का हुक्म मानना है, सच का गला घोट दिया जाता है। मैंने कल अपनी वीलॉग में आपको यही कहा था कि इस मुल्क का नाम ना इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से चेंज करके गैर इस्लामी, गैर कानूनी, गैर जमहूरी जो है आइनी सरजमीन पाकिस्तान रख दें। क्योंकि अब आप हालात देख लीजिए कि अभी अगर आपने देखा होगा कि इमरान रियाज के वकील की अगर आपने गुफ्तगू सुनी होगी तो उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि जी जब जज साहब ने कहा जी पेश किया जाए, तो वो कह रहे हैं हम तो छोड़ चुके हैं। जज साहब ने कहा भाई मुझे पूरी डिटेल्स दो, सब कुछ दो। तो उसको कहाँ छोड़ा, कैसे छोड़ा है, कुछ नहीं पता। इमरान रियाज कहाँ है, किधर है, कुछ नहीं पता। पुलिस क्लेम करी हम तो उनको छोड़ चुके हैं। तो इस मुल्क में क्या है, मतलब कोई कहाँ से कोई ऊपर से कोई बंदा आया था उठा कर ले उड़ा उनको? क्या है, इमरान रियाज साहब कोई जिंदा बंदे थे या वो कोई चीज़ थे जिसे उठाया और छुपा दिया गया है? मतलब यहाँ पे हक की आवाज़ आप किसी भी तरीके से जाएँ, आपने बंद करनी है। ना आपको सच सुनना पसंद है, ना आप सच कहने वाले को पसंद करते हैं। हमने हमेशा बचपन से ख़ुद भी यही सुनते आए हैं, बच्चों को भी यही सिखा रहे हैं, सच सच सच। लेकिन इमरान रियाज के वालिद ने क्या कहा कि अगर सच सिखाना जुर्म है तो भाई मैं मुजरिम हूँ, मुझे पकड़ो, मेरे बच्चे को छोड़ दो। मैंने इनको सच बोलने की तरगीब दी है। तो अब यही बात है कि इस मुल्क की नस्लों को आप क्या सिखा रहे हैं कि हम सच का गला छोड़ दें, हम सच को जो है दबा दें? सच बोलना गलत है, क्योंकि आपने अगर अपने बच्चों की ज़िंदगी चाहनी है तो आपको सच बोलना बंद करना पड़ेगा। आपने 4 दिन से जो हालात देखे हैं पाकिस्तान में वो क्या है? चलो मैं बाकी सारी बातों की बात नहीं करते क्योंकि वो ऑलरेडी हम बहुत डिस्कस करें, लेकिन आपने 4 दिन से इंटरनेट बंद किया हुआ है, और इस इंटरनेट की बंदी से क्या 2.5 अरब रुपए का नुकसान अब तक हो चुका है हमारे मुल्क में। आप लोग ने मतलब ये जमहूरियत के नाम पे जो ड्रामा 4 दिन से हमारे साथ खेला जा रहा है, आपने पूरे इस्लामाबाद को पुलिस स्टेट बना दिया है। किसी का कुछ नहीं पता, घर के बच्चे गायब हैं, माएँ बाप परेशान हो रहे हैं कि हमारे बच्चे कहाँ हैं। आप पुलिस थाने में जाते हो तो कहते हो नहीं जी इधर नहीं है, छोड़ दिया गया है। फिर सुनने में आ रहा है कि जी अब आप लोगों ने और लोगों को भी पकड़ना है। मतलब किस बेस पे? सिर्फ वो कि वो अपना एहतजाज करा रहे थे, वो सच बोल रहे थे। कल आपने औरिया मकबूल जान को भी उठा लिया। तो इसका मतलब है यहाँ पे हमारे फंडामेंटल राइट्स तो कोई भी नहीं है। आप क्यों नहीं मान लेते? आप मान लो कि गैर आईनी, आप में हिम्मत है, आप लगाओ इमरजेंसी, नाफिज कर दो, बोल दो कि सब चुप रहे, अपने मुंह पे टेप लगा कर रखें। सिर्फ वही बोलेगा जिसको हम पसंद करते हैं, सिर्फ वही बोलेगा जो हम कहेंगे। अगर आप वो बोलते हो तो आप बात कर सकते हो, अदरवाइज़ आप अपने अपने मुँह पे टेपे लगा कर रख लो। अभी इमरान खान की तकरीर भी होनी है, देखते हैं उसमें क्या वो लाए अमल देते हैं उन सारे लोगों का जो अब तक जेल में मौजूद है। इतने सारे कारकुन जो अभी तक जेल में मौजूद हैं, जिसमें मैं आपको बताती चलूं कि वो लोग भी बच्चे हैं जो 18 साल से कम हैं, उनको भी जेल में पकड़ा हुआ है और उनके वालिदैन परेशान फिर हैं। लेकिन क्योंकि यहाँ पे कोई कानून ही नहीं है, किसके पास जाकर के? यहाँ जज की नहीं सुन रहे, जज बुलाता है, आप हाजिर नहीं होते हो। तो फिर आप जब सुप्रीम कोर्ट और जो हमारे हाई कोर्ट हैं उनके ऑर्डर ही आप नहीं मानते हो तो कौन सा कानून और कौन सा आइन? और आपको देखिए इतना डर नहीं है, आप कितने धड़ल्ले से नहीं मानते, क्योंकि आपको पता है कि हमें कोई कुछ नहीं कह सकता है, मतलब हम ही सब कुछ हैं। वो जज जो मर्जी चाहे बोलता रहे, जो मर्जी कहता रहे। आज यहाँ पे एहतजाज हुआ, काफ़ी लोगों ने अपना प्रोटेस्ट अरेंज करवाया। मिसेस इमरान बार बार मैसेज कर रही हैं, क्योंकि हमने सुना है या लोग कह रहे हैं और ये बातें आ रही हैं कि जी उन पर तशद्दुद किया गया, उनको सांस लेने में प्रॉब्लम है। तो अब देखना ये कि ये जो हमारी पूरी मशीनरी सो कॉल्ड जमहूरियत के अलंबरदार जो इस हुकूमत में बैठे हुए हैं वो क्या एक्शन लेते हैं। क्योंकि सुबह से, कल से इमरान खान जब से रहा हुआ है उसके बाद से प्रेस कॉन्फ्रेंस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस, मतलब उनके पास कोई और काम ही नहीं है। सब लोग अपनी अपनी मिनिस्ट्रीज़ के काम छोड़ दो, क्योंकि तुमसे मुल्क तो चल नहीं रहा, तो तुम लोग आकर टीवी में बैठ जाते हो और प्रेस कॉन्फ्रेंस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस, चाहे ख्वाजा आसिफ हो, मरियम औरंगज़ेब हो, मतलब इनका कोई काम नहीं। भाई तुम लोग की मिनिस्ट्रीज़ हैं, तुम लोग की वो ख्वाजा आसिफ साहब आपकी दफ़ा की मिनिस्ट्री है। जब सब कुछ हो गया, माओ चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पैमाल हो गया, औरतों को खींच लिया गया, औरतों के दुपट्टे उतार दिए गए, अब आप आकर कहते हो माफ़ी मांग लेते हो। किस चीज़ की माफ़ी मांग रहे हो? किससे लोग क्या अब आपको माफ़ करेंगे? कल मैंने अपने वीलॉग में कहा था कि आपने जिस नस्ल से पंगा लिया है ना, उस नस्ल ने आगे तारीख बतानी है, उस नस्ल ने लोगों को बताना है, अपनी आने वाली नस्लों को बताना है कि देखो हम पर कितना जुल्म हुआ था, हम पर किस तरह गोलियां मारी गई थी, किस तरह हम पर शेलिंग की थी, हमें सच और हक की आवाज़ बनने से रोका गया था, किस तरह जमहूरियत पमाल हुई थी। ये सब कुछ वो आने वाली नस्लों को बताएंगे। और आप अपने ख़िलाफ़ 2 नस्लें ऑलरेडी कर चुके हो, अब आपने करना क्या है? अब जमहूरियत, और ये जमहूरियत के ही लोग हैं,
یہ جمہوری طاقتیں ہیں جو غیر جمہوری طاقتوں کو دعوت دیتی ہیں، اور جمہوری طاقتیں خود آپس میں کبھی مل بیٹھ کر تیار نہیں ہو رہی بیٹھنے کے لیے. کیوں؟ کیونکہ وہ خود گندی ہے نا. کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم جو ہے تبدیلی لائیں گے، انصاف کا نظام لائیں گے تو اس میں ہم خود پھنس جائیں گے. تو وہ اپنے آپ کو تو نہیں پھنسا سکتی ہیں، اپنے بچوں کو تو نہیں پھنسا سکتی ہیں، اپنے بچوں کا مستقبل تو داؤ میں نہیں لگا سکتی. کیونکہ ان کی نظر میں تو ان کے بچے وزیر اعظم ہیں اس ملک کے، ان کی نظر میں تو ان کے بچے جو ہے پاکستان بلکہ دنیا بھر کے سب سے گریٹسٹ بزنس مین بننا ہے. تو وہ اپنے بچوں کا مستقبل داؤ میں نہیں لگا سکتی. اس لیے وہ لوگ جو یہ مشورہ دے رہے ہیں نا کہ ساری جمہوری قوتیں مل کر بیٹھیں اور غیر جمہوریت کا رستہ روکیں، تو یہی وہ جمہوری قوتیں ہیں، یہی وہ جمہوری قوتیں 30 سال سے ہیں جنہوں نے ہمیشہ غیر جمہوری قوتوں کا رستہ بنایا ہے، صرف اور صرف اپنے مفادات کے لیے، صرف اور صرف اپنے جو ہے وہ عیاشیوں کے لیے، اپنی کرپشن کے لیے. اور وہ لوگ کہ وہ کہیں ہم نہ پھنس جائیں، وہ کہتے ہیں ملک کی عوام کو پھنسا دو، مروا دو ان لوگوں کو، لیکن ہمیں رستہ چاہیے. آج یہاں پہ سب کھڑے ہوئے، کس کے لیے کھڑے ہوئے؟ مطلب 70% لوگ جو ہیں وہ سچ بول رہے ہیں. تو سچ بولنا دہشت گردی ہے، شر پسندی، اپنے حق کے لیے آواز اٹھانا دہشت گردی اور شر پسندی ہے. تو پھر انڈیا کے جو وزیر خارجہ بول رہے ہیں نا کہ پاکستان از اے ٹیررسٹ اسٹیٹ، تو آپ خود ایڈمٹ کروا رہے ہو ان سے. بھائی آپ ان کو ثابت کر رہے ہو، آپ خود یہ کہہ کر کہ پاکستان کی 70% عوام شر پسند ہے، بلوائی ہے، آپ خود ان کی اسٹیٹمنٹ کو سپورٹ کر رہے ہو. آپ کس متحانے لے کر جا رہے ہیں اس ملک کو؟ آپ نے آنے والی 2 نسلیں تو اپنے خلاف کر چکے ہو. اور یہ جو حکومت پی ڈی ایم بیٹھی ہوئی ہے اس کو کیا لگتا ہے کہ جو جی واٹ گوز جو جاتا ہے نا، مطلب جو آپ آج کریں وہ کل ہوگا. جیسا مجیب الرحمان نے بھٹو سے کہا تھا نا، آج مجھے پکڑیں کل تمہیں پکڑیں گے. تو آج اگر یہ ہمارے ساتھ کر رہے ہیں نا، یہ کٹ پتلی تو ہمیں بنا رہے ہیں یا ہمارے اگینسٹ تمہیں استعمال کریں، تو کل تمہارے اگینسٹ کسی اور کو بھی استعمال کریں گے. یہ جو آپ لوگ کو سمجھ رہے ہیں کہ آج آپ اپنے کیسز معاف کروا کے آپ ہمیشہ سے طاقت میں رہیں گے، تو یہ آپ بھول رہے ہیں. کیونکہ جنہوں نے آپ کو طاقت میں رکھا ہے وہ پہلے بھی آپ کو طاقت سے نکال چکے ہیں اور اب بھی طاقت سے نکال دیں گے جب آپ ان کے کسی کام کے نہیں رہیں گے. تو اس لیے اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ تا حیات یہاں پہ برجمان میں بیٹھے رہیں گے اور اس کے بعد آپ کا بیٹا یا بیٹی اور پھر ان کا بیٹا یا بیٹی آ کر اس پر حکومت کریں گے، تو یہ آپ کی بھول ہے. کیونکہ عوام میں تو شعور آ چکا ہے، عوام جاگ چکی ہے. وہ تو تیار نہیں ہے بیک اپ کرنے کے لیے، بیک فٹ پہ جانے کے لیے. وہ تو اپنا حق لینے کے لیے تیار ہے. آپ نے اس میں اتنا فرسٹریشن لیول ڈال دیا ہے کہ اب تو وہ نہیں رکنے والی. اب آپ اس نوجوان نسل کو جس نے آگے والی نوجوان نسل کی پرورش کرنی ہے، آپ اس کو شرپسند کو، بلوائی کو، دہشت گرد کو، یہ اب آپ کی نہیں سنے گی. یہ اپنا حق لے کر رہے گی. بہتر ہے کہ آپ عوام کی رائے مان لو. آپ مان لو کہ عوام طاقت کا محور ہے. آپ اس ملک کو جس نام پہ ہم نے لیا تھا اس نام پہ، اس اسلامی اقدار پر چلاؤ. اگر آپ ماں بہنوں کو سڑکوں پہ گھسیٹو گے تو یقین مانو آنے والی کئی نسلیں ساری زندگی آپ کو سڑکوں میں گھسیٹیں گی. اس لیے سن لو عوام کی. عمران ریاض بولتا تھا، لوگ اس کو سنتے تھے، سچ صحیح غلط جو بھی، لیکن لوگ اس کو سنتے تھے. اور یا اقبال جان وہ اس ملک کی آواز تھا یار. وہ کون، مطلب آپ نے تو عمروں کا لحاظ چھوڑ دیا. آپ نے یہ تمیز چھوڑ دی کہ مرد عورت ہے، آپ نے یہ تمیز چھوڑ دی کہ بزرگ جوان ہے، آپ نے یہ تمیز چھوڑ دی کہ بڑا ہے بچہ ہے. آپ نے ساری تمیز چھوڑ دی. کہیں آپ 6 سال کے بچے کو پکڑ کر لے جاتے تو کہیں آپ 70 سال کی شخص کو سڑکوں پہ گھسیٹ رہے ہو، اس کے گھر سے اٹھا رہے ہو. آپ کدھر جا رہے ہو اس ملک کو لے کر؟ آپ اس ملک کو کیا سمجھانا چاہ رہے ہو؟ کیا مائیں اپنے بچوں کو سچ کا سبق پڑھانا چھوڑ دیں؟ وہ بتا دیں کہ بیٹا ایک چیز ہوتی ہے کہ جس رخ کی ہوا ہو بس وہی بات کرنی ہے، مصلحت کی بات کرنی ہے. چھوڑ دو تمہارے ساتھ کیا زیادتی ہو رہی ہے، چپ ہو جاؤ. لیکن تم نے سچ نہیں بولنا بچے، تو یہی مائیں سکھائیں گی. لیکن آپ کو میں بتا دوں کہ مائیں کہہ رہی ہیں کہ اب ہمارے بچوں کو پکڑو، جس مرضی کو پکڑو. ہم تو خود بھی سچ بولیں گے اور آگے والے بچوں کو بھی سچ بتائیں گے. اور اگر یہ تاریخ انہوں نے اپنے بچوں کو سمجھا دی، سنا دی، تو یقین مانے اس ملک میں جتنے بھی لوگ آج کل انوالوڈ ہیں، جتنے بھی طاقتور حلقے یہ سب چیزوں میں انوالوڈ ہیں نا، وہ کہیں کے نہیں رہیں گے. اس لیے اس ملک کا سوچیں، اس ملک کو لے کر جائیں. معیشت کا پھٹا بیٹھ چکا ہے. 4 دن انٹرنیٹ بند ہونے پر جتنے لوگ بے روزگار ہوئے ہیں اس کا حساب کتاب کون دے گا؟ اور آخر میں میرا ایک سوال صرف عمران خان سے کہ عمران خان، مجھے نہیں پتا کہ آپ اپنی تقریر میں ابھی کیا کہتے ہیں، لیکن میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ وہ لوگ جو 50 لوگ مر گئے آپ کے لیے، شہید ہو گئے آپ کے لیے، جنہوں نے گولیاں کھا لی، اور لا تعداد کارکن جن کا نام بھی آپ کو نہیں پتا ہوگا، جنہوں نے آپ کو کبھی دیکھا بھی نہیں ہے، وہ صرف آپ کو سنتے ہیں، آپ کو فالو کرتے ہیں، ان کے لیے آپ امید کی کرن ہیں. وہ جیلوں میں بند ہیں، ان میں سے مرد، عورتیں، بچے سب ہیں. تو آپ مجھے بتائیں آپ کی کیا حکمت عملی ہوگی ان سب کو نکالنے میں؟ کیونکہ جو چلا گیا اس کا تو مداوع نہیں کر سکتے، اس کی ماں کا دکھ تو ہم بیان بھی نہیں کر سکتے کیا ہوگا، لیکن جو ابھی جیلوں میں بند ہیں ان کو کیسے
نکالا جائے گا، کیونکہ یہ عوام آپ کے ساتھ کھڑی ہوئی، آپ کو گریبان سے پکڑا، اس عوام نے آپ کو پی ایم کا پروٹوکول دے کر باہر نکالا، تو اب آپ کا کیا لاہ عمل ہوگا جس سے آپ ان تمام کارکن کو صحیح سلامت ان کے گھروں تک پہنچائیں گے؟ بہت شکریہ.